अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पूरी कौम और पूरी दुनिया ने काजी फायज ईसा और उनके भोंडे फैसले को तारीख के कूड़ादान के अंदर फेंक दिया है, क्योंकि काजी फायज ने जिस तरह से जमहूरियत और आइन के साथ खिलवाड़ किया है, काजी ने तमाम जस्टिस मुनीरों के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इतना घटिया और गलीज फैसला काजी ने देकर यह साबित किया है कि उसने अपनी लंदन के अंदर जायदादें छुपाने के लिए ताकतवर हलकों के जिस तरह से बूट पॉलिश किए और जिस तरह से कौम को दीन, आइन, उसूल के ट्रक की बत्ती के पीछे लगा के रखा, वो सब झूठ था, वो सब महज बकवास था। काजी बेनकाब हो चुका है। इंट्रा पार्टी इलेक्शन, काजी ने यह सोचा कि ये क्या इमरान खान ने उसूल बना लिया है। नवाज लीग के अंदर नवाज शरीफ ना हो तो शहबाज आ जाता है, मरियम आ जाती है, हमजा शहबाज आ जाता है। उधर भुट्टो खानदान के अंदर जुल्फकार अली भुट्टो के बाद उसकी बेटी आ जाती है, बेटी के बाद बेटा आ जाता है, बेटे के साथ उसके अब्बा जी जरदारी साहब आ जाते हैं और जरदारी नॉमिनेट करते हैं अपने ही बेटे को कि वो अगला वजीर आजम होगा। लेकिन इधर ये क्या हो गया? ये पीटीआई के अंदर कौन सी नई रस्म चल पड़ी है? वो मुनीर का पठान, वो वकील, उसको चेयरमैन लगा दिया जो इमरान खान का कहीं से रिश्तेदार नहीं है। ये तो पूरे निजाम के साथ खिलवाड़ कर रहा है, ये तो पूरे निजाम के साथ गेम कर रहा है। ये मेरिट कहां से आ गया पाकिस्तान के अंदर? तो उसने एक ऐसी जमात को जो पहले ही पाबंद सलासल थी, जो पहले ही इस्टेब्लिशमेंट के अताब का शिकार थी, उसको मजीद तकलीफ पहुंचाई है और अपने आप को मजीद नंगा कर दिया है। और ये पाबंदी, ये कोई छोटा फैसला नहीं है। लोगों को लग रहा है कि बल्ले का निशान है सिर्फ, ये दर हकीकत बहुत बड़े क्राइसिस की बुनियाद आज रख दी गई है, बहुत बड़े क्राइसिस की। इलेक्शन होंगे, आजाद हैसियत से पीटीआई के लोग इलेक्शन लड़ेंगे, जीत भी जाएंगे। कल को हॉर्स ट्रेडिंग होगी, फिर मंडियां लगेंगी। ये सिस्टम अब चल नहीं सकेगा, मजीद तबाह होगा। मैं आपके सामने आलमी और पाकिस्तान से जो रद्द अमल आया है इस फैसले पर, वो सबसे पहले आपके सामने रख दूं, फिर पीटीआई का जो प्लान नया आया है और जिस तरह से इलेक्शन से भागने की कोशिश हो रही है, इस हवाले से भी बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, मखदूम जावेद हाशमी सीनियर सियासतदान है। उनका कहना है कि सबसे बड़े आईनी इदारे ने गैर आईनी फैसला दिया है। मार्शल लॉ को जवाज देने के लिए एक और जस्टिस मुनीर पैदा हो गया है, ये मखदूम जावेद हाशमी ने कहा है। फिर हामिद मीर ने कहा कि अफसोस कि काजी फायज ईसा और साकिब निसार में फर्क खत्म हो गया। कोई फर्क नहीं रहा साकिब निसार और काजी फायज ईसा के दरमियान। 2018 में चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच के एक फैसले के बाद सेनेट इलेक्शन से कबल मुस्लिम लीग नून से शेर का निशान छीना गया। 2024 में काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीन लिया। काजी फायज ईसा ने वही किया जो साकिब निसार ने किया। फिर ह्यूमन राइट्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान का भी रद्द अमल आया। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की वजह से पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेकाम में इजाफा होगा, यानी इसके बाद मजीद तबाही होगी। फिर सना बुच्चा, जो कि सख्त क्रिटिक हैं पीटीआई और इमरान खान की, वो कहती हैं कि अब 1 महीने के लिए इंटरनेट भी बंद कर दो, कहीं तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अपने वोटरों को नया इंतखाबी निशान ना बता दें। ये भी हुज्जत अब तमाम कर दो। साकिब बशीर सुप्रीम कोर्ट को कवर करते हैं, बड़ी अच्छी रिपोर्टिंग करते हैं, बैलेंस तजिया करते हैं। वो कहते हैं कि जमहूरियत पार्लियामान के हामी चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने आम इंतखाबात से चंद रोज कबल एक बड़ी सियासी जमात का वजूद खत्म किया। अफसोस हुआ। वो कहते हैं ये मेरी जाती राय है, मुझे अफसोस हुआ इस पर। फिर समर अब्बास एंकर हैं, वो कहते हैं कि काजी फायज ईसा ने बदकिस्मती से अपना नाम उन चंद चीफ जस्टिस में शामिल कर लिया जिनका एहतसाब कोई इंसान नहीं, तारीख करेगी। तारीख के कूड़ेदान के अंदर यह फैसला जाएगा। बेशक तारीख सबसे बड़ी और सख्त मुहतसिब होती है। माजी में ऐसे मुतनाज़ा फैसला देने वाले जजिस को तारीख कभी नहीं भुलाती, तो काजी साहब को भी तारीख कभी नहीं भुलाएगी। काजी साहब ने दर हकीकत अपनी वर्थ शो कर दिया कि वो कितने बड़े बूट पालशिए और कितने बड़े टाउट हैं, क्योंकि आज से 6 महीने पहले राजा रियाज ने कह दिया था कि बल्ले का निशान नहीं होगा। फिर 22 जुलाई 2023 को किरण नाज, जो समान न्यूज पे प्रोग्राम करती हैं, एंकर हैं, उनके प्रोग्राम में 22 जुलाई को फैसल वाड़ा ने कह दिया था कि बैलेट पेपर पर इमरान खान और बल्ले का निशान नहीं होगा, और आज काजी साहब ने वो साबित कर दिया। और ये पाकिस्तान की तारीख का एक अजीब इलेक्शन होने जा रहा है।
ایک طرف جماعتیں ہوں گی، انتخابی نشان ہوں گے، دوسری طرف آزاد لڑیں گے۔ یہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں آزاد امیدواروں سے مقابلہ کریں گے۔ اب یہ دوسری رات ہے جب رات 12 بجے عدالت لگائی گئی اور آج تحریک انصاف کو بطور جماعت پھانسی لگا دی گئی ہے۔ یہ انتظار حسین پنجوتا پی ٹی آئی کے ہیں، ان کی جانب سے کہا گیا ہے۔ پھر قاضی صاحب کا ڈرامہ دیکھیں، آدھا گھنٹہ جس کیس کو لگنا چاہیے تھا اس کیس کو جان بوجھ کر 2 دن لگائے تاکہ پی ٹی آئی کے پاس کوئی وقت نہ رہے، کسی اور جماعت کا آپشن نہ رہے، سارے آپشن بند کر کے سکون سے رات 11:30 بجے فیصلہ سنایا تاکہ سارے پلان ہی پی ٹی آئی کے فیل ہو جائیں۔ تو اتنا کوئی بڑا ٹاؤٹ کیسے کر سکتا ہے؟ پھر سینیٹر مشتاق، جماعت اسلامی سے ان کا تعلق ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس فیصلے سے عملاً پی ٹی آئی پر پابندی لگا دی گئی۔ کیا ایک مقبول سیاسی جماعت کو مائنس کر کے یہ الیکشن سلیکشن نہیں ہوگا؟ کیا اس الیکشن کا پاکستانیوں اور عالمی برادری کی نظر میں کوئی اعتبار ہوگا؟ الیکشن کمیشن، سپریم کورٹ متنازع ہو گئے۔ اس فیصلے سے سیاسی بحران میں مزید اضافہ ہوگا، سیاسی اور معاشی استحکام اب ممکن نہیں ہوگا، اب جمہوریت اور ہر چیز خطرے میں ہے۔ پھر حسنات ملک بڑے سینئر رپورٹر ہیں سپریم کورٹ کے، انہوں نے بھی رد عمل دیا، یہ ذرا ملاحظہ کریں۔ کیا گئی ہے؟ ہم تو 2 دن سے یہی کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ، یہ آپ کے ساتھ جتنا پی ٹی آئی نے کیا اس سے 2 گنا زیادہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے کیا، اور یہ جو معاملات ہیں معذرت کے ساتھ جو کچھ آپ نے کیا ہے، تو پھر تو جو عمران خان کہتا ہے کہ جی یہ سارا کچھ ہے، یہ تو واجب صحیح ثابت ہو گیا نا۔ اور آپ کے حوالے سے جو بات تھی کہ جی آپ ان کو دیکھیں، ان کا لیول پلینگ فیلڈ کا معاملہ آیا، اب جو مرضی اب لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملے گی، آپ کہیں جی آپ ہراساں نہ کریں فلاں، اب ان کے بندے ہی نہیں ہوں گے، اور آزاد بندے مجھے یہ بتائیں کوئی جیت جائے گا پی ٹی آئی کے؟ چلے عمران خان کی سپورٹ پہ 80% لوگ جو ہے نا، میں آپ کو بتاؤں کہ وہ کوئی ایک کنگ پارٹی بن جائے گی، ادھر چلے جائیں گے، کیونکہ آزاد کی کوئی ڈسپلن نہیں رہے گا۔ جی آپ نے سن لیا حسنات ملک کو۔ پھر بی بی سی نے اس پہ رد عمل دیا جس میں بیرسٹر گوہر نے کہا کہ 226 جو خواتین کی مخصوص نشستیں ہوتی ہیں اس سے ہم محروم ہو گئے۔ سیرل المیڈا، وہ ڈان لیکس والے سیرل المیڈا، وہ کہتے ہیں کہ فائز عیسیٰ's ٹرم اینڈڈ ٹونائٹ، یعنی آج قاضی فائز عیسیٰ کی ٹرم ختم ہو گئی۔ جسٹ این ادر ایسڈ آف بوائز نو، یعنی اب وہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں، جج نہیں ہیں۔ آج ان کی مدت بطور جج ختم ہو گئی، آج انہوں نے ثابت کر دیا کہ وہ اب اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں، بوائز کے ٹاؤٹ ہیں۔ دا نیو ٹرائکا از عاصم، نواز اینڈ عیسیٰ، یہ 3 نئے ٹاؤٹس ہیں، 3 مورے ہیں، عاصم، نواز اور فائز عیسیٰ۔ It would have been better if Faiz has knocked out قاضی فائز عیسیٰ۔ وہ کہتے ہیں کہ اسے بہتر تھا کہ جنرل فیض قاضی کو اٹھا کے باہر پھینک دیتا، یہ زیادہ بہتر تھا۔ پھر احمد نورانی، ایک بڑے صحافی، کریڈیبل صحافی، وہ کہتے ہیں کہ قانون کی معمولی سمجھ رکھنے والے جج بھی زیادہ سے زیادہ اور سخت سے سخت یہی فیصلہ دیتے کہ عام انتخابات کے فوراً بعد پی ٹی آئی پارٹی انتخابات دوبارہ کرا لے۔ میں بھی ایسی ہی سوچ رہا تھا کہ جرمانہ ہو جائے گا، میکسیمم یہ کہہ دیں گے کہ ابھی الیکشن ہے، آپ کچھ نہ کریں، الیکشن کے بعد الیکشن دوبارہ کروا لیں۔ مگر بددیانتی دکھانے میں قاضی کا کوئی اور ثانی نہیں ہے۔ مگر حافظ عاصم منیر اور قاضی فائز اب بھی الیکشن کروا لیں تو انہیں سمجھ آ جائے گی، الیکشن یہ اب بھی نہیں ہونے دیں گے، اور جیو نیوز اور دیگر میڈیا کے ذریعے مسلسل پی ٹی آئی کے امیدواروں کے بارے میں کنفیوژن پھیلاتے رہیں گے، تمام پروسیس کو ابھی بھی کنٹرول کریں گے، اس قدر خوف زدہ ہیں بیچارے، یہ ان کی جانب سے کہا گیا۔ پھر دا گارڈین، انگلینڈ برطانیہ کا ایک بڑا جریدہ ہے، عمران خان پارٹی لوزز کرکٹ بیٹ ایز الیکٹورل سمبل، تو اس پر انہوں نے کھل کے تنقید کی ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور عدالتوں پر۔ پھر سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں جبران ناصر، وہ کہتے ہیں کہ نہ آج جمہوریت مضبوط ہوئی، نہ آج انصاف یقینی بن سکا، اور نہ آئین کروڑوں ووٹروں کو ان کا حق فراہم کر پایا۔ آج جمہوریت، انصاف اور آئین تینوں کی ہار ہوئی ہے۔ اور ساتھ ہی جبران ناصر نے کہا کہ آرٹیکل 62(1)(f) کی تلوار سیاستدانوں کی گردن سے اٹھا کر سیکشن 215 کے تحت پوری سیاسی پارٹی کی گردن پر رکھ دی گئی۔ کل جس جمہوریت کو دعا دی، آج اسی جمہوریت کو قاضی نے زہر دے دیا۔ حامد میر کہتے ہیں کہ ایسا لگا کہ قاضی فائز عیسیٰ تحریک انصاف کا مقدمہ نہیں سن رہے تھے، بلکہ وہ جو ریفرنس ان کے خلاف دائر ہوا تھا اس کا انتقام لے رہے تھے۔ تو یہ میں نے آپ کے سامنے
मुख्तलिफ तबका फिक्र के लोगों का रद्द-ए-अमल रखा है। इसके अलावा असद तूर ने भी कहा कि काजी फायज ईसा ने इस कदर एस्टेब्लिशमेंट के बूट पॉलिश करके एक नई तारीख रकम की है, एक स्याह तारीख रकम की है। मैं आज शर्मिंदा हूं कि मैंने काजी फायज ईसा को सपोर्ट किया। तो इस तरह के बेशुमार वो लोग जो काजी के हक में लिखते थे, उन्होंने लिखा कि हम अपने लफ्जों की हुर्मत पर शर्मिंदा हैं कि हमने काजी की हिमायत में लिखा। बहरहाल आज सेनेट के अंदर तीसरी करारदाद जो है वो मूव कर दी गई है कि इलेक्शन ना हो, बहुत ज्यादा सर्दी है, केपीके में इलेक्शन मुलतवी किए जाए। तो ये तीसरी बार इलेक्शन से भागने की कोशिश में है। साथ ही साथ पीटीआई एक पोर्टल बना रही है जिसके अंदर तमाम पाकिस्तान के जो 850 हलके हैं, जब भी आप कोई हलका लिखेंगे तो आपके सामने इमरान खान का हिमायत याफ्ता खिलाड़ी या कैंडिडेट आ जाएगा, उसका निशान आ जाएगा कि उसको क्या निशान मिला है। बहरहाल पीटीआई ने अब इस कमजोर पोजीशन के बावजूद भरपूर तरीके से अभी भी खेलने का प्लान बनाया है। उनके पास प्लान सीडी भी है, उनकी तैयारी भी है, वो कहीं भागेंगे नहीं, बल्कि अभी भी आपको एस्टेब्लिशमेंट और ये सारे टाउट्स भागते नजर आएंगे, अभी भी ये डरे हुए हैं। बहरहाल काजी आज तारीख के कूड़ादान में जा चुका है। काजी ने पूरी कौम को शर्मिंदा किया है, अपने इदारे को शर्मिंदा किया है, अपनी भी नाक कटवाई है। वो जो परसों मैंने बात की थी कि जिस वजह से इस्तीफा दिया जस्टिस एजाजुल एहसन ने, उन्होंने कहा कि ये जो हमारा चीफ जस्टिस है ये गैर आईनी फैसले कर रहे हैं, इनके होते हुए मैं बतौर जज काम नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक फैसला किया था। बजाय अपने आप को शर्मिंदा करवाने के, अपने कैरियर पर दाग लगवाने के, बेहतर है कि साफ तरीके से इस गंदे निजाम से अलग हो जाए। अल्लाह बहरहाल इस मुल्क का हामी और नासिर हो। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर